नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डीएसपी ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट काना कैसर अजीज साहब। उन्हीं की जुबानी जान लेते हैं कि ये दाद को इन्होंने किस तरह से ट्रेस किया। कैसर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। कैसर साहब, बताइएगा, 1.5 साल कबल बात हुई, लेकिन उससे हार्ट अटैक जो है डिक्लेयर कर दिया गया, तदफीन भी हो गई, और आप इस तक कैसे पहुंच गए और किस तरह से फिर बाद में तफ्तीश का आगाज हुआ और तमाम मुल्ज़िमान गिरफ्तार हुए? ये 1.5 साल कबल हुआ था। उन्होंने बिल्कुल इसको जो उनकी प्लानिंग थी उसमें ये कामयाब हो गए। चूँकि जो मकतूल था नदीम अख्तर, उसके भाई और दीगर फैमिली उसके साथ नहीं रहती थी। ये भाइयों से अलहदा एक इसका मकान था, नीचे वर्कशॉप थी, ऊपर इसने घर बनाया हुआ था, उधर ये रह रहा था। मकतूल नदीम अलहदा रहता था। इस अलहदगी की वजह से दीगर भाइयों को पता नहीं चला कि इनके दरमियान कोई लड़ा हुआ होगा या कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ जिसकी वजह से इसको, उनके तो इल्म में ही नहीं था। उन्होंने उसके वर्सा को ये इंफॉर्मेशन दी, दूसरे भाइयों को, कि जी इसको अचानक हार्ट अटैक हुआ और इसकी डेथ हो गई है। सही। और डॉक्टर्स ने भी हार्ट अटैक से मौत को, डॉक्टर्स तक तो ये लेके नहीं ना गए, कहते हैं हॉस्पिटल गए। हॉस्पिटल जाने के लिए जब निकले हैं तो रास्ते में ही उन्होंने कहा कि जी फौत हो गया। जब हॉस्पिटल में रिसीव हुआ है तो उन्होंने भी इसकी कुछ ज़ाहरी अलामात तो उस पर थी नहीं। ये हॉस्पिटल में भी हुआ था, ये जिंदा हालत में हॉस्पिटल नहीं पहुंचा। मतलब बाद ही लेके के बाद ये तरफ लेके गए, फिर वापस ले आए प्लानिंग के तहत कि हम लेके गए, अदरवाइज ऐसी कोई कहानी नहीं थी। सही। जब ये लेके आए, इन्होंने इसकी तदफीन कर दी। उसके भाई भी लोअर मिडिल क्लास से हैं, बेचारे पढ़े लिखे भी नहीं हैं, मजदूर हैं। उनको इस मतलब मामलात की नौ भी नहीं थी, उनके नहीं इल्म में आ सका। और दूसरा, आज कल जो एक सडन डेथ नॉर्मल रूटीन हो चुकी है, उन्होंने समझा कि ये इसकी उन्होंने तदफीन कर दी। अपनी तरफ से ये तो क्लियर हो गए ना, ये क्लियर हो गए, मामलात इनके ठीक चलते रहे। लेकिन जब इंसान इतना बड़ा करता है ना, तो उसने अपनी बात किसी ना किसी से ज़रूर, उसके अंदर से एक बेचैनी रहती है कि हम ये क्राइम कर चुके हैं। इन्हीं में से मुल्ज़मान इसका इजहार बरमला तो नहीं कर सके, लेकिन एक ढके छुपे अल्फाज में इसका इजहार कर दिया। अच्छा, एक आधे मुल्ज़िम ने एक मुल्ज़िम ने, गुलाम मीरा ने शायद, आई थिंक सो। जी सही। वो बात निकली, लेकिन इस बात पे कोई यकीन नहीं कर रहा था। वो इंफॉर्मेशन हमारे पास भी है, हमारे बिशारत एएसआई साहब हैं, उनके पास ये इंफॉर्मेशन आई। और इन मुल्ज़मान को जब हमने उन्होंने मुझे आके ये बात बताई कि ये ऐसी वारदात है, ऐसा पॉसिबल है कि, तो फिर हमने कहा कि पहले इनको वॉच लिस्ट में डालें, इनकी CDRs लें, इनके फ़ोन की रिकॉर्डिंग जो है ना वो लें। आपको जिस सोर्स से इंफॉर्मेशन आई है, फिर उस सोर्स को मैंने बुलाया, फिर उससे सारी बातें वेरीफाई की। जब ये सारा हम प्रोसेस कर रहे थे तो मीनवाइल हमने इसके वर्सा से भी रब्ता किया। सही, एविडेंस कलेक्ट करने शुरू कर दिया, एविडेंस करने शुरू कर दिए, लोगों से पूछताछ शुरू कर दी। आहिस्ता आहिस्ता हम लगे रहे। ये तो 2-1.5 माह हम इसी प्रोसेस में रहे थे। इन्हें छेड़ा नहीं, वर्किंग हम अपनी करते रहे। जब उनके भाइयों को इतला दी, उनका मौक़िफ़ सुना कि भाई आपकी भाई की डेथ कैसे हुई थी, क्या मामला है, तो उन्होंने भी इस खदशे का इजहार किया कि ये तो मामला बिल्कुल ऐसे ही है। हम जब पहुँचे हैं तो था, इनके फेस एक्सप्रेशन ऐसे थे, लेकिन हम उस वक़्त खुद परेशान थे, चूँकि हमारे भाई की थी, तो हमारी तवज्जो इस तरफ नहीं गई। और दूसरा, अब ये हमने भी सुनने को ये बात हल्की सी उड़ती खबर आई थी, लेकिन वो हमें तस्दीक उसकी नहीं हो सकी थी, इसलिए हम पुलिस के पास भी नहीं गए, क्योंकि ये केस काफ़ी पुराना हो चुका है। तो फिर हम समझते थे कि पुलिस हमारे साथ कोऑपरेट नहीं करेगी। बिल्कुल सही। हमने उनको ये बात बताई कि ये पुलिस अब खुद आपके पास आई है कि क्राइम हुआ है और हम आपको खुद बता रहे हैं। वो इस बात से बड़े इम्प्रेस हुए कि यार, हमारे जो माइंड में जो पुलिस का इमेज था वो ये था कि पुलिस के पास जाएंगे तो हमें झूठा कहेंगे, ये उल्टा पुलिस हमारे घर आके हमारी मदद कर रही है, इंटीमेट कर रही है। सही। तो फिर उन्होंने भी अपने तौर पे कुछ वर्किंग की। फिर उसकी उनको जब इस मामले की हकीकत का इदराक हुआ तो उन्होंने फौरी तौर पे इधर थाना काना में एक एप्लीकेशन गुजारी कि जी हमारे भाई को मर्डर किया गया।
یہی سٹوری ادھر انہوں نے بھی ویریفائی کیا کہ بھئی یہ 1.5 سال قبل ایک ہونے والے وقوعے کی اچانک ایف آئی آر جو ہے نا ہم دے رہے ہیں، کوئی ابھی بات نہیں ہے، لیکن وہ انہوں نے ہائی اپس نے سینئر افسران سے جب ڈسکس ہوا انہوں نے کہا بالکل جی ہماری ادھر 100% جو ہے رجسٹریشن ہے اور کرائم کی فری رجسٹریشن ہے، اس کو بلا تعطل ایف آئی آر ہونی چاہیے، اگر میرٹس پہ یہ خارج ہو، اگر جھوٹی ہوئی تو خارج ہو جائے گی۔ بالکل درست بات ہے۔ انہوں نے افسران کا یہ موقف تھا، فوری طور پہ ایف آئی آر درج ہو گئی، ندیم کا بھائی مدعی بنا اس میں، ندیم کا بھائی مدعی بنا۔ صحیح۔ پھر ایف آئی آر ہونے کے بعد بھی ہم ان کو ہمارے پاس مزید جو ایویڈنس تھی، جو ہمیں انفارمیشن تھی، وہ ہمیں ملنا شروع ہو گئی، ہمیں اس گروہ میں ملوث دیگر ملزمان کا بھی پتہ چلنا شروع ہو گیا۔ اس سے پہلے ہمیں اس بات کا علم نہیں تھا کہ یہ خاتون اس کی بیوی بھی شامل ہوگی۔ اچھا، روبینہ کے بارے میں نہیں پتا تھا، لیکن پھر بھی ہمیں ربینہ کے بارے میں پتا چلا، پھر ہم نے اس کو بھی مانیٹر کرنا شروع کر دیا۔ مانیٹر کر رہے ہیں ابھی؟ وہ ابھی مانیٹر کر رہے تھے، ابھی ہم نے ان کو کسی کو بھی ٹچ نہیں کیا تھا۔ جب ہمیں اس بات کی شیورٹی ہو گئی تو پھر ہم ان میں سے جو 2 ملزمان تھے عمر اور غلام میرا، ہم ان کو لے آئے۔ پہلے عمر اور غلام میرا کو لائے، حراست میں لیا۔ اب ان کو حراست میں لیا تو ہم نے ان سے ساری بات علیحدہ علیحدہ کر کے پوچھی۔ پہلے تو وہ ظاہری بات ہے کرائم کرنے کے بعد کوئی فوری طور پہ مانتا نہیں ہے، لیکن ان کی باتیں بالکل ایک دوسرے سے میچ نہیں کر رہی تھی، جھوٹ بول رہے تھے، ہر معاملے میں جھوٹ تھا۔ اور اسی طرح ہم ان کو مطلب ایک انٹیروگیشن کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ایک کویسچن ہم اس کا مطلب بار بار کرتے ہیں، گھما پھرا کے مختلف قسم کی بار ایک بات کو کرتے ہیں، اور اس طرح وہ بریک ہو گئے۔ اچھا، بریک ہو گئے، دونوں بریک ہو گئے۔ یہ کوئی 1.5-2 گھنٹے کے بعد، 1.5-2 گھنٹے کے انٹرویو میں یہ بریک ہو گئے۔ پہلے کیا کہانیاں بناتے تھے، کیا بتاتے؟ پہلے تو انکار کر رہے تھے کہ نہیں جی میں تو ادھر گیا ہی نہیں، میں کسی کو عمران کو بھی نہیں جانتا، میرا اس سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے، مطلب وہ ان کرداروں سے لا تعلقی کا اظہار کر رہے تھے۔ لیکن آپ نے پہلے ہمارے پاس ایویڈنس موجود تھی، ان کے پاس ان کے رابطے تھے، ہر چیز تھی۔ وہ جب ان باتوں پہ جھوٹ بول رہے تھے تو ہمارا شک مزید پکا ہوتا جا رہا تھا۔ صحیح۔ جب انہوں نے 1.5-2 گھنٹے کی انٹیروگیشن کے بعد انہوں نے اقرار کیا کہ ہاں یہ ساری سٹوری انہوں نے بتائی، تو پھر ہم فوری طور پہ اس خاتون اور اس کے بھائی کو گرفتار کیا۔ وہ اپنی ایزی زندگی گزار رہے تھے۔ اچھا، انکشاف کیا کیا عمر نے اور اس انہوں نے یہی واردات کا انکشاف کیا کہ جی ایسے ان کا لڑائی جھگڑا ہوا تھا، یہ جو مجھے عمران ہے لڑکی کا بھائی ہے جو اس میں مین ملزم ہے، اس نے مجھے کہا تھا کہ ہمارے ساتھ چلو یار، یہ ہماری بہن کو تنگ کرتا ہے تو ہم نے اس سے جان چھڑوانی ہے۔ پھر وہ اس کو ساتھ لے کے آگے۔ ہم نے عمران کو پکڑا، اس کی بہن کو پکڑا، اور ایک لڑکا بلال تھا جو عمران نے اس کا پوائنٹ آؤٹ کیا کہ یہ بلال بھی ہے، وہ بلال بھی سامنے آ گیا۔ پھر ہم نے 5 ملزمان سے علیحدہ علیحدہ انٹیروگیشن کی، اور دوسرے ملزمان نے 1 منٹ کا بھی مطلب وقت نہیں لیا۔ انہوں نے اپنے ساتھیوں کو دیکھا، انہوں نے دیکھا کہ یہ تو ساری سٹوری تو انہوں نے بتا دی ہے، پھر انہوں نے اسی وقت یہ اس بات کا اقرار کر لیا۔ تو یہ اب ملزمان آپ کے سامنے ہیں، ان کی کرائم کی جو ایک سٹوری ہے جو انہوں نے کی تھی وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ اس چیز سے یہ میسج یہ ملتا ہے کہ آپ لوگ جو کرائم کمٹ کرتے ہیں، خاص طور پہ قتل کبھی چھپتا نہیں۔